अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बाद। कुरानी अरबी सीखे आसान और तेज रफ्तार तरीके से लेवल 1 हिस्सा अव्वल सबक नंबर 9 फेल माजी मालूम यानी पास्ट टेंस का हमारा सबक चल रहा है जिसमें हमने 6 चैप्टर पढ़ने थे। पहला ज़ाराबा, दूसरा नासरा, तीसरा सामिया, चौथा फताहा और पांचवा और छठा हासिब और कारोमा का, जिनमें से पहले चार बहुत ज्यादा इस्तेमाल होते हैं, इसलिए उनके किरदार को भी हमने तवज्जो से पढ़ना है और अच्छे तरीके से देखना है। तो पहला बाब था ज़ाराबा के वजन पर गफारा माफ करना। इसकी माजी की किरदार मुज़क्कर और मुअन्नस दोनों हम पढ़ चुके हैं, इसको आप जरूर दोहराइएगा। उसके बाद दूसरा चैप्टर हमारे पास था वो नासरा से है। दूसरा बाब नासरा से नून स्वादरा मदद करना, माजी मुजक्कर और मुअन्नस दोनों का पास्ट टेंस हम पढ़ चुके हैं, नसरा नसरत। असल सबसे अहम चीज थी कि इनके आखिर में जो अलामात है वो आपको क्लियर हो जाए कि किसी भी हर्फ किसी लफ्ज के आखिर में जब यह है तो ये दो चीजें, एक तो ये फेल की अलामत के तौर पर इस्तेमाल होते हैं, दूसरा इनसे मीनिंग क्लियर हो जाती है कि जैसे कि अब ये जितनी निशानियां हैं इनसे ये पता चल जाता है जैसे अगर कोई भी फेल है, नसरा से लेकर अगर कोई सैकड़ों लाखों फेल आ जाते हैं और उनमें आखिर में अलिफ आ जाता है, तो ये इसका मतलब है कि ये थर्ड पर्सन तस्निया मुजक्कर के लिए है और मुजक्कर के लिए भी ये तीन चीजें हो गई, एक तो ये मुजक्कर के लिए है, दूसरा ये तस्निया है और तीसरी चीज ये थर्ड पर्सन के लिए यानी गायब के लिए है। इसी तरह जब ता तुमा तुम आ जाए तो ये मुखातब के लिए है, और इसी तरीके से अगर मोनस के लिए हो तो ती तुमा तो ना आ जाएगा, और मुतकल्लिम के लिए दोनों में मुश्तरक है, ता पर पेश है और ना है। और इस तरह मोनस के अलामात में से नसरत नसरता नसरना ये तीन है, ता साकिन, ता के साथ अलिफ और नून, ये वाहिद मोनस की अलामत है, ये तस्निया मोनस की और ये जमा मोनस की पास्ट टेंस के अंदर। जब ये अलामत आपको क्लियर हो गई तो सैकड़ों अफाल आ जाए, बल्कि फिर तो अगर एक फेल में 6 अरब भी आ जाए, 5 आ जाए, 4 हरफ आ जाए, इससे पहले पहले उसकी जो शक्ल भी हो, लेकिन आखिरी हरफ को देखते ही आप उसको क्लियर हो सकता है आपको कि ये फेल मुजक्कर है मोनस है, वाहिद तस्निया जमा में से क्या है, गायब है, हाजिर है, मुतकल्लिम है, ये चीजें हो जाएगी, तो इनको गौर से दिखेगा। उसके अलावा तीसरे नंबर पे फेल हमने पढ़ा है वो समय यस्मा हो। पहले दोनों में और इसमें फर्क क्या था कि इसके माजी के में जो दरमियान वाला हरफ है जिसको आइन कलमा कहते हैं, सेंट्रल हरफ है, उसके नीचे जेर है। पहले दोनों में गफारा में भी नासर में तीनों पर जबर थी, पहले तीनों हरफ थे। यहाँ इसमें पहले पर जबर है, दूसरे में जेर है। इसमें और उन पहले दोनों में माजी के लिहाज से ये फर्क है। तो सामिया सुना उसने, गफारा माफ किया, नासरा मदद की, सामिया सुना उसने। चौथा बाब है, इसमें क्या है, अच्छा माजी के लिहाज से शक्ल सूरत के लिहाज से पहला बाब, दूसरा बाब और चौथा ये बराबर है, लेकिन क्योंकि अभी इनके साथ मुजारे जब पढ़ेंगे तो फिर ये सारे एक दूसरे से डिफरेंट हो जाएंगे, क्योंकि यहाँ माजी कोई और होगी, मुजारे की शक्ल, तो जब माजी और मुजारे की शक्ल बनाएंगे तो ये चैप्टर की शक्ल हमारे सामने आ जाएगी। फिर हमें अंदाजा हो जाएगा हाँ यार ये जराबा यजरब ये अकेलाता चैप्टर है, क्योंकि माजी की शक्ल और है मुजारी की और है, जब दोनों को बनाएंगे तो एक नया सेट बन जाएगा। इस तरह नसरा के साथ मुजारे में आइन कलमे को पेश पढ़ेंगे तो ये एक अलहदा सेट बन जाएगा, एक अलहदा चैप्टर और बाब बन जाएगा। इस तरह जो तीसरा बाब है सामिया है और मुजारे में आइन कलमे पर जबर पढ़ेंगे तो सामिया यस माऊ, तो ये माजी और मुजारे को मिलाकर एक नया सेट बन जाएगा, एक नई शक्ल आ जाएगी, तो नया चैप्टर भी होगा, चौथा चैप्टर हो जाएगा। इस तरह पांचवा और छठा भी है, तो जब मुजारे को हम इनके साथ मिलाएंगे तो हमारे 6 चैप्टर क्लियर हो जाएंगे। अभी अगर करते हैं कि भाई ये 6 चैप्टर कैसे बने, तो ये कबल अज वक्त एक सवाल हो जाएगा, और इसको समझने के लिए फिर हमें मुजारे की बात में जाना पड़ेगा। तो चौथा बाब फाता के वजन पर जाला, इसमें क्या है, इसमें भी माजी में तीनों उरूफ पर जबर है, बनाना इसका माना है। आखिरी दो जो लास्ट सबक में हमने पढ़े थे वो दो फेल थे, एक हासिबा, पांचवा बाब हासिबा से गुमान करना। हासिबा और सामिया माजी के लिहाज से ये दोनों एक ही तरह के हैं, हासिबा और सामिया। देखिए हमने सामिया पढ़ा, उसमें भी आइन कलमे के नीचे जेर थी, यानी सेंट्रल अरब जो दरमियान वाला आ रहा है उसके नीचे जेर है, और सामिया में भी है, तो गोया के सामिया और हासिबा यानी चौथा और पांचवा बाब माजी के लिहाज से एक ही तरह के हैं, कोई फर्क नहीं है इनमें। सामिया सामिया समियु, हासिबा हासिबा हासिबु, माना उसका था सुनना, इसका माना है गुमान करना। बाकी वही अलामात वही तब्दीलियां। आखिरी चैप्टर जो हम पढ़ रहे हैं वो कारों में पढ़ रहे हैं, तो इसमें आइन कलमे पर पेश है, ये इसकी माजी बाकी तमाम 5 के 5 चैप्टर से मुख्तलिफ है। वहां पहले में, दूसरे में और चौथे बाब में माजी पर तीनों पे जबर है।
تیسرے میں اور پانچویں میں دونوں میں ماضی میں عین کلمے پر زیر ہے، اور چھٹا جو ہے یہاں اس میں عین کلمہ جو درمیان والا حرف ہے اس پر پیش ہے قوروما، اور اس کے مضارع میں بھی عین کلمہ پر پیش ہوگی، تو یہ چھٹا چیپٹر بن جاتا ہے، اور یہ دونوں کم استعمال ہوتے ہیں، بہت کم استعمال ہوتے ہیں، تو ہم نے لاسٹ میں یہ دونوں چیپٹر پڑھے تھے۔ آج جو ہے ہم ان گردانوں میں سے ایک گردان پڑھیں گے، ناصرہ کی، کیونکہ ناصرہ ایک ایسا فعل ہے کہ اس کو اچھی طریقے سے یاد کریں گے تو باقی بھی آسان ہو جائیں گے، تو اس کے گردان پڑھتے ہوئے پھر ہم آگے جو ہے ایکسرسائز جو ہماری ماضی کی فعل کے افعال سے قرآن کریم کے آیات میں، ان میں ہم کچھ مشق کریں گے، ترجمہ سمجھنے کی کوشش کریں گے، اور اب آہستہ آہستہ ہم ترجمے کو فوکس کریں گے، تاکہ مجھے اور آپ کو ترجمہ کرنے کی پریکٹس بھی ہو، مشق بھی، اور ہم کرنا سیکھ لیں۔ لیکن ایک مرتبہ ناصرہ سے گردان پڑھیں گے، میں اردو ترجمہ کروں گا، آپ عربی الفاظ پڑھیے گا، کوشش کیجیے گا، اشارے سب کیجیے گا۔ مدد کی اس ایک مرد نے، نصروا، مدد کی ان دو مردوں نے، نصروا، مدد کی ان سب مردوں نے۔ نصروا۔ اچھا، آپ لوگ کوشش کیا کریں، جب میں اردو سے ترجمہ کر رہا ہوں یا عربی کروں اور ترجمہ آپ کی ہو، تو سب جتنے بھی سامعین ہیں وہ سننے والے ساتھ ٹرائی کیا کریں کہ بغیر دیکھے آپ اس لفظ کو فوکس کیا کریں، کہ آیا میں نے کہا کہ مدد کی ان سب مردوں نے، تو یہ لفظ آپ بغیر دیکھے اشارہ کرتے ہوئے پڑھنے کی کوشش کیا کریں۔ جب بھول جائے کوئی بات نہیں، وہ پھر آپ سن بھی لیں گے، تو آپ کوشش کریں ہر ایک ساتھ پڑھنے کی۔ جی، مدد کی آپ ایک مرد نے، نصرتا، مدد کی آپ دو مردوں نے، نصرتما، مدد کی آپ سب مردوں نے، نصرتم، مدد کی میں ایک مرد نے، نصرتو، مدد کی ہم سب مردوں نے۔ نصرنا، جی، اب مونس کے اشارے کرتے ہوئے، مدد کی اس ایک عورت نے، نصرت، مدد کی ان دو عورتوں نے، نصرتا، مدد کی ان سب عورتوں نے، نصرنا، مدد کی آپ ایک عورت نے، نصرتی، مدد کی آپ دو عورتوں نے، نصرتما، مدد کی آپ سب عورتوں نے، نصرتنا، مدد کی میں نے، نصرتو، مدد کی ہم سب نے۔ نصرنا۔ بہت اچھا، کوشش کریں کہ ایک فعل آپ کو بہت اچھے طریقے سے ایسے پانی کی طرح یاد ہو جائے۔ فائدہ کیا ہوگا؟ ایک کے اچھی طرح ازبر ہو جانے سے آپ کو سینکڑوں نہیں لاکھوں افعال کی ماضی کلیئر ہو جائے گی، درمیان میں زبر یا پیش سے کوئی فرق نہیں پڑتا، لیکن اس کا پیٹرن، اس کا انداز، اس سے یہ ہوگا کہ کوئی لفظ کہے گا، جب تلاوت کی جائے گی آپ کو بہت تیز الفاظ کی پہچان ہوتی جائے گی۔ ہاں، یہ لفظ ہے، یہ ماضی کا ہے، یہ غائب کا ہے، مذکر کا ہے، مؤنث کا ہے، یہ جمع کا ہے، یہ تثنیہ کا ہے، یہ واحد کا ہے، یہ ہوتا جائے گا، تو کوشش کیجیے گا۔ آگے ایک دفعہ ہم اب اس کے بعد آیات کی طرف چلتے ہیں کہ کچھ نہ کچھ کریں۔ میرے خیال میں یہ آیتیں ہم پڑھ چکے تھے، ضربہ، نصرہ، جی سامعہ، سمجھ، فتح سے، ایسے ہی ہے، جی ایسے ہی ہے، فتح سے پڑھیں گے، فتح ضربہ سے۔ اور یہ آیت بھی ہم پڑھ چکے تھے، جی اور یہ بھی ہم پڑھ چکے ہیں، من الذین ہادوا یحرفون الکلم عن مواضع سمعنا جی جی، وعصینا، ٹھیک ہو گیا، یہ بھی پڑھ لیے۔ یہ فتح آیتیں رہ گئی۔ ثانیہ، جی اچھا اچھا، ترجمہ تو یاد ہو چکا ہوگا کہ یہ چار فعل ہیں ہمارے پاس جو بنیادی، ضربہ، نصرہ، سمعہ، فتح۔ ضربہ کا معنی ہے مارنا، بیان کرنا، سفر کرنا، نصرہ معنی مدد کرنا، سمعہ معنی سننا، فتح معنی کھولا یا فتح کرنا۔ اب آپ تیار رہیے گا کہ اسی طرح کے الفاظ ہوں گے، ترجمہ آپ نے کرنا ہوگا۔ اب ہمارے پاس دو فعل ہیں، سامعہ اور فتح۔ اس سے پہلے ہمارے پاس یہ دونوں تھے، جی، بلکہ سب سے پہلے ضرب اور نصرہ کے فعل ہیں۔ تو ضربہ کے تین معنی ذہن میں رکھیے گا، بیان کرنا، سفر کرنا اور پٹائی کرنا، تینوں معنی آتے ہیں، اگرچہ زیادہ تر قرآن کریم میں ان دو معنوں میں استعمال ہوتا ہے۔ نصر معنی مدد کرنا۔ جی، ضرب اللہ مثلا رجلین، تھوڑا سا کوشش کیجیے گا، ترجمہ نہیں لکھا، تاکہ آپ تھوڑی تھوڑی کوشش کیجیے گا۔ اب یہاں ضرب، یہ صیغہ سب سے پہلے لفظ کو پہچانے کہ یہ تھرڈ پرسن کے لیے ہے یا سیکنڈ پرسن کے لیے یا فرسٹ پرسن، غائب ہے، متکلم میں حاضر ہے، اور اس کے پہلے آپ یہ دیکھیں کہ یہ واحد ہے، تثنیہ جمع ہے، تو لفظ کیا ہے؟ ضربہ واحد ہے، تثنیہ جمع ہے، یہ واحد غائب کا صیغہ ہے۔ جی واحد ہے۔
پھر اس کے بعد دوسری چیز ہم نے جو دیکھنی کو دیکھیں، میں ابھی لفظ کو پہچان کی طرف جائیں گے. سب سے پہلے آپ نے دیکھنا ہے واحد تثنیہ جمع، اور تثنیہ واحد تثنیہ جمع کی علامات آپ نے مذکر مؤنث دونوں کی پہچان کی ہے. دوسرے نمبر پر آپ نے دیکھنا ہے کہ یہ لفظ مذکر ہے یا مؤنث ہے. تو سب سے پہلے ہوگا واحد، ہو گیا کہ یہ لفظ واحد ہے. اب دوسرے نمبر پر کیا دیکھیں گے ہم؟ یہ مذکر ہے. جی مذکر مؤنث یعنی جنس میں سے کیا ہے، صنف میں سے کیا ہے، تو یہ مذکر ہے. تو واحد کے لیے ایک انگلی سے اشارہ کیا، اور مذکر کے لیے دایاں سے اشارہ کیا، ہو گیا. اس کے بعد دوسرا واحد مذکر کے بعد اب اس کو دیکھنا ہے کہ یہ واحد کا بھی لفظ ہے، مذکر کے لیے ہے. پھر اس کے بعد یہ متکلم کے لیے، غائب کے لیے، یا حاضر کے لیے، کس کے لیے ہے؟ یہ غائب کے لیے. غائب کے لیے. تو اب میں نے اشارہ یہاں کر لیا. واحد ہے تو ایک انگلی سے اشارہ کیا، اور مذکر ہے دایاں سے اشارہ کیا، اور اس کے ساتھ ساتھ جب یہ دیکھا کہ تھرڈ پرسن ہے، غائب ہے، تو یہاں اشارہ کیا. تو صیغہ واحد مذکر غائب. ماضی ہے تو یہاں کیا. اب یہ چار چیزیں ہو گئی. فعل ماضی، صیغہ واحد مذکر غائب، فعل ماضی تک بات ہو گئی. ترجمہ کیا، ضرب بیان کیا. آگے کیونکہ فاعل اس کا موجود ہے لہذا میں ضمیر کی ضرورت نہیں ہے. ضرب اللہ، کیا معنی کریں گے اس کا؟ بیان کیا اللہ تعالیٰ نے. بالکل، بہت اچھا. بیان کی اللہ نے. مثلا کیا چیز، مثال اردو میں بھی استعمال ہوتا ہے. کیا چیز بیان کی اللہ نے؟ مثال. مثال. رجلین، ہم اللہ پہلے تعالیٰ پڑھ نے چکے تھے. مردوں کی رجل، مثال بیان رجلان، رجل کہتے ہیں مرد کو، تو رجلین کیا معنی کریں گے؟ کی. یہ جمع ہو جائے گی. نہیں، تسنیہ ہم پڑھ چکے تھے. تسنیہ کیسے بنایا جاتا ہے؟ دو طریقے پڑھے تھے، الف نون کے ساتھ یا نون کے ساتھ. تو یہ جمع ہوگا تسنیہ ہوگا. یہ تسنیہ ہوگا. تو کتنے مرد ہوئے؟ یا دو ان کے ہوئے ساتھ یا ہے. بہت زیادہ ہوئے؟ دو مرد ہوئے. جی، تو کیا ترجمہ کریں گے؟ بیان کی اللہ نے مثلا مثال رجلین، کتنوں کی؟ دو مردوں کی. بہت اچھا. دیکھیں اب یہ چھوٹی چھوٹی ساری چیزیں پڑھ چکے تھے. ضربہ پڑھ چکے ہیں، لفظ اللہ یہ سب کو معلوم ہے. مثلا اردو لفظ ہے، مثال رجلین، تسنیہ کا قاعدہ ہم پڑھ چکے تھے، رجل، رجلان، رجلین. ہم نے کہا تھا نا تسنیہ دو طرح کا ہوتا ہے. بیان کی اللہ نے مثال دو مردوں کی. تو اس میں اب کوئی مشکل ہوا؟ تھوڑا سا غور کیا آپ نے تو آپ دیکھ لیں کہ یہ چیزیں پڑھی ہوئی تھی، اور آپ اب ترجمہ کر سکتے ہیں اس کا. آگے دیکھیں، وَإِذَا، اور جب. جو لفظ آپ کو نہیں یاد اس کا ترجمہ میں کروں گا. وَإِذَا، اور جب. اذا اور اذ کا معنی ہوتا ہے جب، ظرف ہے یہ. جب. ضربتم، یہ جمع اور حاضر کا سیکھا ہے. سب سے پہلے آگے یہ مذکر جمع کے کا لیے. ہے، ٹھیک ہو گیا. اس کے بعد دوسرے میں مذکر ہے مؤنث ہے؟ جی جمع مذکر ہے، جمع مؤنث ہے؟ جی جمع مذکر ہے، بالکل ٹھیک ہے. میسج میں جواب آ گیا. وَإِذَا، اور جب. ضربتم، ایک تو جمع ہے، دوسرا یہ مذکر ہے. پھر اس کے بعد یہ فرسٹ پرسن، سیکنڈ پرسن، تھرڈ سے غائب ہے، مخاطب ہے، یا متکلم ہے؟ جی ان تینوں میں سے کیا ہوگا یہ؟ اس انداز سے آپ نے پہچاننا ہے. اذا ضربتم. اب سب سے پہلے ہم نے کہا کہ یہ صیغہ کیا ہے؟ واحد ہے، تثنیہ جمع ہے. تو کہا کہ یہ جمع ہے. اچھا کیسے پتا چلا؟ وہ اب آپ کو پتا ہے کہ کیسے پتا چلا آپ کو جمع ہے. پھر اس کے بعد دوسرے نمبر ہم دیکھنا مذکر ہے مؤنث ہے. تو کہا کہ یہ جمع بھی ہے، چار انگلی سے اشارہ، مذکر بھی ہے، دایاں سے اشارہ. اچھا پھر اس کے بعد کہا کہ یہ مخاطب ہے، تو اشارہ سامنے آ گیا. اذا ضربتم. ام عبداللہ کے نام سے ہے، اور یہ ان کا چل رہا ہے، اس کو بند کر دیجئے گا. جی. اذا ضربتم، جب تم سفر کرو. ضربتم اب آ گیا نا. تو کیا معنی کریں گے ضربتم کا؟ اذا، جب. سفر. ضربتم، تم سفر کرو. فی الارض، کس میں؟ زمین میں. جی زمین میں. فی الارض، زمین میں. فی پڑھ چکے ہیں ہم. الارض آسان ہے، یہ لفظ بہت استعمال ہوتا ہے. فلیسا، اس کا معنی ہے پس نہیں. لیسا اکثر جگہوں میں آ گیا، اس کا معنی نہیں. علیکم پڑھ چکے ہیں، کیا معنی کریں گے؟ علیکم. تمہاری طرف. آپ نہیں سب کی طرف جمع ہے. جی نہیں.
तर्जुमा किसी ने लिख के भेज दिया। हमने 7 हरूफ जर पढ़े थे, बा, लाम, मिन, अन, इला इला, अला, फी। इला का माना था तरफ, आला का माना था ऊपर, फी का माना में, 3 ये हो गए। बा का माना साथ या से, और लाम का माना लिए या के लिए, मिन, अन का माना से। तो क्या हुआ, अलैकुम। ये तो अभी करीब करीब का हाँ सबक है। जी, आप सबके लिए। नहीं, आप सब पर। अलैकुम, आप सब पर। जुनाहुन, गुनाह। जुनाह हेलो। कहते हैं गुनाह को। तो इधा दरबतुम फिल अर्दि, बस जब तुम सफर करो जमीन में, फलैसा अलैकुम जुनाहुन, बस फलैसा नहीं है, अलैकुम तुम सब पर, जुनाहुन कोई गुनाह। आगे देखिए, फकद नसरा, नसर का माना पढ़ चुके हैं हम। फकद पस यकीनन, यहाँ कद जहां पर भी आगे इसका माना होता है यकीनन। फकद यकीनन नसरा, कौन सा सीगा है, वाहिद है, तस्नीय जमा है। वाहिद है, तस्नीया है, जम्मा है। वाहिद है। ये फकद नसर, वाहिद है। वाहिद है। और मुजक्कर है, मुअन्नस है। ये मुजक्कर है और गायब का है। बिल्कुल ठीक है। वाहिद भी है, मुजक्कर है, दाया से इशारा, और गायब है, लिहाजा इधर। फकद नसरा, यकीनन मदद की। हु, पढ़ चुके हैं, क्या माना करेंगे। उस एक मर्द की ये पड़ातनी वो से वाली पड़ेगी। जमीर है जो इससे पहले फेल के साथ मिलके नहीं, इसम के साथ और हर्फ के साथ हमने मिला के पढ़ी है। हु, हुमा, हुम, का, कुमा, कुम, जी ना, हा, हुमा, हुन्ना, की, कुमा, कुन्ना, जी ना। हु है, तो जब फेल के साथ आ जाए ये मफूल बनती है, ऑब्जेक्टिव केस है, मफूल भी कहलाता है। फकद यकीनन नसर, मदद की, हु उसकी। सही। किसने की, अल्लाह, अल्लाह ने। कब, इद, उसकी। जब। ईद का माना जब। अखरजा, निकाला, कहते हैं ना, खारिज अल्लाह करना, ने। इखराज। अब उर्दू में भी ये लफ्ज इस्तेमाल होते हैं, अखरजा, जब निकाला। गायब का सीगा है ये, क्योंकि इसके बाद कोई और चीज नहीं आई, जारा भी की तरह। अगर ये फेल हम लेवल 2 में पढ़ेंगे। हु, उसको। इद, जब। अखरजा, निकाला उसको। हु माना उसको। अल्लदीना, निकालने उसको। वाले वो कौन थे, उन लोगों ने, कफर, जो कुफर किया। जब मक्का से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को निकाला, तो अल्लाह पाक कहते हैं फकद नसरहुल्लाह, यकीनन अल्लाह ने मदद की थी उसकी, किसकी, पैगंबर की। जब उनको निकाला था उन लोगों ने जिन्होंने कुफर किया। फलौला, बस अगर ना, नसरा, मदद की होती अल्लाह ने, हुम, उनकी, अल्लदीना, उन लोगों की, इत्तखदू मिन दूनिल्लाह, जिन्होंने बनाया है अल्लाह के सिवा। अब इसमें देखें कितने लफ्ज हम पढ़ चुके हैं। नसरा पढ़ चुके हैं, हम पढ़ चुके हैं, अल्लदीना ये आखिर में पढ़ेंगे, इत्तखदू ये भी अगले फेल में पढ़ेंगे। मिन से, दूना सिवाय अल्लाह के, मिन दूनिल्लाह अल्लाह के सिवा से। मैंने भी पढ़ चुके हैं, दूने भी पढ़ चुके हैं, लफ्ज अल्लाह तो सबको आता है। अब उसके बाद अगली स्लाइड है हमारे पास, गौर से कीजिएगा, ये थोड़ा सा टाइम लगेगा लेकिन बड़ी आसानी के साथ फिर आपको अल्फाज की तरफ पहचान हो जाएगी। समय माना सुनना, फतह माना खोलना। फमन, बस ये मन बस। सवाल के लिए आता है, मीम पर जब जबर हो। एक है मिन है, एक है मन है। मिन का माना से, मन का माना कौन। मन अंता, आप कौन है। हु आर यू, जैसे सवाल करते हैं। मन अंता, मन हुआ, ये आगे इस सबक का आखिरी, इस लेवल का आखिरी सबक होगा, मन। फमन, पस वो शख्स जो, बदलहू, पस कौन है। फमन, पस कौन है, बदला, जो तब्दील करे, हु उसको, बादा, बाद इसके, माँ वो, समेअहू जो उसने उसको सुना है। या इसको जो के माने भी कर सकते हैं, पस जो तब्दील करे उसको, बाद मा समेअहू, उसके सुनने के बाद। तो अब यहाँ कौन कौन से लफ्ज हमने पढ़े हैं, बदला, तब्दील करना, ये फेल तो हम आगे पढ़ेंगे। हु, ये पढ़ चुके हैं। उसको, ये ऑब्जेक्टिव केस बन गया, मफूल बन गया। बादा, बादा, कब्ल बादो, ये हम पढ़ चुके हैं। जी, जमीर मुत्तसिल है। बादा, जो फेल के साथ मिलकर आई है। इससे पहले हम जमीर मुत्तसिल को पढ़ा है, अरब के साथ मिलकर आए या फेल के साथ। अरब के साथ मिलकर आए तो मजरूर बनती रही, जैसे लहू, बिही, मिनहू, अनहू। और इसम के साथ मिलकर आए तो मुजाफिले बनती है।
اور فعل کے ساتھ مل کر آئے تو مفعول بنتی ہے، آبجیکٹو کیس ہے۔ بعد ما بعد اس کے کہ سمع سنا اس ایک نے ہو اس کو، قد یقیناً سمع اللہ، سمع کون سا سیگا ہے؟ واحد ہے، تثنیہ ہے، جمع ہے؟ یہ واحد ہے، واحد ہے، مذکر ہے، مؤنث ہے؟ یہ مذکر ہے، اور غائب ہے، حاضر ہے یا متکلم ہے؟ یہ یہ غائب کا ہے، جی غائب بھی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ یہ فعل ماضی بھی ہے، مضارع نہیں ہے۔ تو قد سمع یقیناً سن لیا، اللہ اللہ نے، قولا قول کہتے ہیں بات کو، بات، بات، التی عورت کی، کون سی عورت کی؟ تجادلو کا، تجادلو کا، تجادلو، وہ تجادلو یہ مؤنث کا صیغہ ہے، وہ جھگڑا کر رہی تھی، مجادلہ کر رہی تھی، باس مباحثہ کر رہی تھی، کا پڑھا ہے نا ہم نے، ہو، ہما، ہم، کا کس سے جھگڑا کر رہی تھی؟ جی، آپ سے۔ کا، حضرت خولہ اس ایک رضی مرد اللہ سے، تعالیٰ کا آپ واقعہ ایک ہے مرد بڑا، سے، جی حضرت خولہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا واقعہ ہے، عجیب خواتین تھی، اور مرد یا عورت جب اللہ کے دین پہ وہ کھڑے ہو جائیں اور اللہ پر ان کا توکل ہو، پھر اللہ پاک ان کے لیے اپنے احکام بھی بدل دیتے ہیں۔ حضرت خولہ رضی اللہ تعالیٰ کا مشہور واقعہ ہے کہ ان کے اور ان کے خاوند کے درمیان کچھ مسئلہ ہو گیا، تو زہار کی صورت پیدا ہو گئی، اور اس وقت تک عرب کے اندر زہار کو طلاق سمجھا جاتا تھا، لیکن میاں بیوی میں محبت بھی تھی، لیکن بس اس وقت ہو گئی تھی۔ تو جب انہوں نے زہار کی انصر، تو جیسے عرب کے معاشرے میں زہار طلاق سمجھی جاتی تھی، تو یہ بڑی زبردست قسم کی خاتون تھی، یہ فوراً آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئی، کہا یا رسول اللہ بہت سے احکام بدل گئے ہیں، زہار کے بارے میں کیا حکم ہے؟ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ کیونکہ جن چیزوں کے بارے میں احکام نازل ہوئے تو وہ جیسے تھے ویسے ہی تھے، کہ جیسے چل رہے ہیں ویسے ہی۔ اس نے کہا کہ اس کے بارے میں کوئی حکم نہیں آیا، لہٰذا زہار طلاق ہی ہے، گویا کہ آپ کو طلاق ہو گئی۔ اور زہار عرب میں وہ طلاق شمار کی جاتی تھی جس کے بعد تو ابد الآباد بالکل کوئی گنجائش نہیں، کسی بھی طرح ممکن نہیں۔ وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ باس مباحثہ کرنے لگے، کہا یا رسول اللہ ایسے نہیں ہو سکتا، ضرور اس میں تبدیلی ہوگی۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ کو اپنے بندوں میں بڑے کریم ہے، اس کا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا آپس میں باس مباحثہ چل رہا ہے، آپ سے کہہ رہے نہیں اب تک اس کے لیے حکم نہیں آیا تو اب یہ تو طلاق ہے، وہ کہہ رہے نہیں ایسے ہو نہیں سکتا، اسلام میں ضرور ہمارے حق میں فیصلہ ہوگا اور یہ طلاق نہیں ہوگی۔ یہی ابھی باس مباحثہ چل رہی تھی، تو اوپر سے جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام آئے، کہا قد سمع اللہ، اور یہ آیت نازل ہوئی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا کی گود میں سر رکھا، وہیں یہ جو وہی نازل ہوئی اور یہ احکام نازل ہوئے، قد سمع اللہ، یقیناً نازل سن لی اللہ نے بات، اللہ تی اس عورت کی، تجادلو کا جو مجادلہ آپ نے کر لیں گے، وتشتکی الی اللہ، پیغمبر اے میرے حبیب وہ مجادلہ تو آپ سے کر رہی تھی، لیکن دل میں شکوہ شکایت اللہ سے تھی کہ اللہ ایسے ہونا نہیں چاہیے، اس حکم کو بدلنا چاہیے۔ اللہ نے جبرائیل امین کو اسی وقت بھیج کر کے یہ حکم بدل دیا کہ یہ زہار کو حکم ہے اور یہ طلاق نہیں ہے، اور اس کی سزا بھی خاوند کو برداشت کرنی پڑے گی، اور پھر یہ حکم اس کا بدل گیا۔ تو یہ خواتین کے بارے میں جو ارجنٹ اس وقت اللہ تبارک و تعالیٰ نے آسمان سے حکم نازل کیا، اتحدثونہم، کیا تم اتحدی حمزہ استفہام کے لیے کیا اتحدثون، کیا تم ان کو باتیں بتاتے ہو؟ اتحدثون کیا تم ان کو باتیں بتاتے ہو؟ ہم ضمیر ان کو، تم، اتحدثون تم بتاتے ہو باتیں، ہم ان کو، یہ ضمیر متصل ہے جو پڑی ہو ہما ہم ان کو، مفعول ہے یہاں، بما وہ فتح اللہ جو اللہ نے کھولی ہے، علیکم، اعلیٰ حرف جارا آگے نا، کم تمہارے اوپر، فتح یافتہ کھولنا، یہودی کہتے تھے نا، یہودیوں میں سے کچھ چلے گئے، انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس کہا اور صحابہ سے کہا کہ ہاں یار ہماری کتابوں میں اس پیغمبر کا تذکرہ ہے، تو وہ بڑے گرو کنٹال جو تھے نا، انہوں نے کہا یار یہ جو آپ کی کتاب میں آئے ہیں تو یہ آپ ان کو جا کے کیوں بتاتے ہو، کل جو ہے نا یہ تو پھر آپ کے لیے حجت بن جائیں گے۔ جی تو فتح اللہ علیہم جو کھولا ہے تمہارے اوپر، فتحنا کیا معنی کریں گے؟ کھولا ہم نے، ہم نے، علیہم کیا معنی کریں گے؟ ان سب پر،
हाँ उन सब पर। बाब की जमा है अबवाब, दरवाजे को कहते हैं बाब, उर्दू अरबी में दरवाजे को अबवाब जमा है। अबवाब कुल शै, कुल भी पढ़ चुके हैं, शै का माना भी पहले गुजर चुका है। क्या माना करेंगे? फतहना, हमने खोल दिया, अलैहिम उन पर, अबवाब कुल शै, क्या माना होगा? हर चीज के दरवाजे। अरे बहुत अच्छा, हर चीज के दरवाजे खोल दिए। जी। आगे हमारे पास एक बाब से रिलेटेड आयतें हैं। अच्छा, ये इस बाब की जितनी भी कुरान करीम में आयतें हैं वो यहाँ लिख देंगे, क्योंकि इनके मजीद आगे इस्तेमाल नहीं है, इनका मजीद आगे इस्तेमाल नहीं है, तो इसलिए इनको थोड़ा सा यहीं मुकम्मल कर दिया गया कि तले जितनी भी आयत इससे रिलेटेड है वो एक दफा देख लें। हसिबा, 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 हसिबु, हसिबता, हसिबतुमा, हसिबतुम, हसिबतो, हसिबना, हसिबत, जितनी अल्फाज है वो यहाँ लिख दिए। हसिबा कुरान करीम में है, हसिबन नास अन युतरकू अन यकूलू आमन्ना, हसिबन नास, क्या लोग गुमान करते हैं? हासिब हमजा इस्तिफाम के लिए, क्या लोग, अन्नास लोग गुमान करते हैं, अन युतरकू, ये कि उन्हें छोड़ दिया जाएगा, अन यकूलू आमन्ना, सिर्फ इतना कहने पर कि हम ईमान लाए हैं? कहा नहीं, ये गुमान मत करो, दीन पे चलने, चलते चलते रहो, इस्तिकामत दे, लेकिन कभी न कभी आजमाइश, परेशानियां, मसाइब आ जाते हैं। आप मुसलमान हो, आपका ईमान है, अंबिया पर बड़ी बड़ी आजमाइशें आई हैं, सहाबा पर आई हैं, बड़े बड़े औलिया पर आई हैं, तो आम बंदों पर भी आ सकती हैं। डट जाना और अल्लाह के सब्र के साथ और नमाज के साथ, जिक्र अज़कार के साथ अल्लाह को याद रखना। जी। तो हासिब अन्नास। आगे, हसीबा तस्निया का लफ्ज है, इसके लिए कोई भी आयत इस्तेमाल नहीं हुई। हसीबू जमा, व हसीबू, हसीबा, हसीबा, हसीबू जमा भी है, मुजक्कर भी है, गायब थर्ड पर्सन है, और फेल माजी है। गुमान किया उन सब ने, अल्लाह तकूनु के नहीं है, अल्लाह ये कि नहीं है, तकूनु फितना, कोई भी फितना। हसीब तहुम, हसीब, आपने गुमान किया, हुम उनको, लुलु मंसूरा, लुलु मोती, मंसूरा नसर से है। एक तो शेर, एक नसर होता है ना, नसर बिखरा हुआ का नाम, मंसूरा बिखरे हुए। हसिब तुमा तस्निया के लिए, तुम दोनों गुमान करते हो, तुम दोनों ने गुमान किया, हसिब तुम गुमान किया आप सब ने, अम हसिब तुम, अम माना क्या, हसिब तुमने गुमान किया, अन तदखुलुल जन्ना, ये कि तुम जन्नत में दाखिल हो जाओगे, यानी मुफ्त में दाखिल हो जाओगे, बस करें कुछ भी नहीं और मुफ्त में मिल जाए। ये तो वो वाली नेकी है कि जैसे एक दफा तबलीग जमात वालों ने बयान किया, तो एक उन्होंने कहा कि भाई इरादा करो, उस पर भी एक नेकी मिलती है। एक बाबा खड़े हो गए तो इरादे का नाम भूल गया है, तो कह रहे हैं कि वो मेरा भी लिखें उसमें नाम जिसमें करना कुछ नहीं पड़ता और नेकी मिल जाती है। तो हम वो कौमें कि करना कुछ ना पड़े, नेकियां मिल जाए। हसिब तो हसिबना, मैंने गुमान किया, और हसिबना हम सब नहीं है। हसीबत, भाई मोनस कैसे गया है, हसीबत गुमान किया, किसने, उस एक औरत ने, लुज्जा उसको, होज, ये बिल्किस के बारे में हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के वाक़े में आएगा। हसीबत उस बिल्किस ने गुमान किया कि वो जिस पानी पर चल रही है वो होज है, तो उसने अपने पांचों ऊपर कर लिया था, हालांकि वो शीशा था। जी। तो ये कुछ आयतें हैं जिनमें वो फेल इस्तेमाल हुए हैं। वलौ अन्नहुम, काश, अन्नहुम पढ़ चुके हैं, क्या माना करेंगे? वो सब, अगर बेशक वो सब, वो सब कालू वो कहते हैं, सब समिअना कहें, हमने सुना, हमने व सुना अताअना और हमने इताअत की, और हमने लकाना अतात की। खैरल लहुम, लकाना तो अलबत्ता होता खैर, बेहतर, लहुम ये भी पढ़ चुके हैं। तब इसमें देखिए कितने लफ्ज हम पढ़ चुके हैं। अन्नहुम बेशक वो सब, समिअना हमने सुना, अताना सुना, भी करीब है अतात से, हमने इताअत की, खैरन खैर है, बेहतर है, फिर लहुम लहू लहुमा लहुम उनके उनके लिए। लिए। फखलकनल मुद्गता इज़ामन फकसौनल इज़ाम लहमा, फा को फिर, फा का माना फिर, खलकना, अल खल्क पैदा करना, क्या माना होगा, हमने पैदा हमने किया, बनाया,
पैदा किया हमने बनाया, हमने पैदा किया अल मुद्गता, किसको? लोथड़े को। लोथड़े को। खलकनल मुद्गता इज़ामन, हमने बनाया लोथड़े को इज़ामन, हड्डियां, यानी पहले गोश्त का टुकड़ा है फिर उसको हड्डियां बना दिया। फकसौना, बस हमने पहना दिया अल इज़ामा, उन हड्डियों को, लहमा, गोश्त। तो अब यहाँ गोश्त। दो फेल है, खलकना, कसौना, दोनों जम मुतकल्लिम के हैं, ना ज़मीर से पैदा किया। वो वजदू, वजदा, वजदा, वजदू, विजदान माना पाना, दोनों तरह ज़ाहिरी तौर पर किस चीज को पाना और ज़हन में किस चीज का आ जाना। वो वजदू, और उन्होंने पा लिया, माँ वो आमिलू, आमिला, आमिला, जो आमिलू, समया, समया, समिउ, समय आमिला, समय आमिला, उन्होंने अमल किया, हादिरा, मौजूद, जो दुनिया में अमल किए क्यामत के दिन वो उधर पड़े होंगे, एक एक चीज पड़ी होगी, जिस तरह नजर उठाएंगे वो ढेर, अरे ये क्या है यार। जैसे पहले कुछ जमाने तक तो ये नामुमकिन लोग समझते होंगे, लेकिन आजकल कैमरे की आंख देख रही है, और कहीं कहीं से कहाँ से वीडियो, कहीं से ऑडियो लीक हो जाती है, पता ही नहीं चलता। तो उस दिन भी तो सबकी हो जाएगी। उस अल्लाह का निजाम, जिसने इंसान को तख्लीक किया और इंसान ने छोटे छोटे सिस्टम बनाए, ये कैसे वीडियो और ऑडियो को अपने यहाँ महफूज कर लेते हैं, तो उस अल्लाह की जात का निजाम कैसा होगा। उस समय तो एक एक पल महफूज होगा। अल्लाह तबारक ताला मुझे और आपको अमल करने की, सीखने की तौफीक अता फरमाए, और कुरान को जरिए शफात बनाए और दुनिया में बरकत का जरिया बनाए।